डेल्टा वायरस से भी ज़्यादा मैं इसकी ट्रांसमिशन। एनसीओसी की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहा था, वो कहते हैं साउथ अफ्रीका में 9 रोज़ कबल इसकी इन्फेक्शन रेट तकरीबन 0.10 के करीब थी और विद इन 9 और 10 डेज़ ये 10% पे चली गई। सो देयर इज़ एन एड ऑन ऑफ 10%, 10 गुना जो है वो उसका ज़्यादा हजम हो गया एकदम से, इतनी जल्दी फैला। ये आप ही की बात को आगे कंटिन्यू कर रहा हूँ। और एक तो इसकी ट्रांसमिशन बहुत ज़्यादा है, और दूसरा जो इसका जो खौफ है वो ये कि शायद इसमें री इन्फेक्शन के भी चांसेस ज़्यादा होंगे। जैसे एक दफ़ा इन्फेक्शन हो चुकी है उससे दोबारा इन्फेक्शन होने का भी डर है। मगर जो सबसे ज़्यादा जो कंसर्न है वो ये है कि जो वैक्सीनेशन अगेंस्ट स्पाइक प्रोटीन के बने थे शायद वो इसको प्रोटेक्ट ना कर पाए, जैसे फाइजर है और मॉडर्ना वगैरह। तो ये ज़्यादा कंसर्न है। और इसका एक ही इलाज था कि यहीं पे मैं एक चीज़ ऐड कर दूं, फाइजर की अगर आप थोड़ी सी डिटेल बता दें और आसान लफ्ज़ों में ये पूछ लेता हूँ कि फाइजर कितनी इफेक्टिव होगी, पाकिस्तान में उसकी अवेलेबिलिटी क्या है, और हमारे यहाँ उसके जो टेम्परेचर्स मेंटेन करने होते हैं -70 -80 डिग्रीज तक, क्या हम वो करने की पोजीशन में हैं? देखिए, ये जो टेम्परेचर कंट्रोल की बात है वो तो इनके पास वो रेफ्रिजरेटर्स तो मौजूद हैं जो इस टेम्परेचर तक पे लेके जाते हैं, पैकिंग वगैरह सब कुछ मौजूद है। उसमें कोई रीज़न नहीं है कि वो मेंटेन ना कर पाए। जहाँ तक ह्यूमन फैक्टर आता है उसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन फैसिलिटीज वगैरह इन सब के पास मौजूद हैं इसको उस टेम्परेचर पे रखने के लिए। जहाँ दूसरी बात जो आपने की कि उसकी एफिकेसी की अवेलेबिलिटी की पाकिस्तान में मौजूद है, फाइजर वैक्सीन काफ़ी लोग लगवा रहे हैं। तीसरी बात की उसकी अभी जो इतलात आ रही हैं कि वो यही है कि फाइजर की बहुत सी जगहों पे जो एफिकेसी जो पहले 95% तक कही जा रही थी और अब वो 40% तक कुछ जगहों पे रिपोर्ट सारे काफ़ी ड्रॉप हो रही है। तो इसकी कुछ भी वजह हो सकती है, टेम्परेचर मेंटेन नहीं है या म्यूटेशंस हो रही हैं, कुछ भी हो सकता है। तो हमारे यहाँ एक किस्म का पाकिस्तान में एक सोशल मीडिया पे कैंपेन चलती है कि उस एक वक्त में जब चाइनीज वैक्सीन लोगों ने लगवाई और जब फाइजर वैक्सीन आई तो हर बंदा फाइजर वैक्सीन की तलाश में था कि जी हमने सिर्फ फाइजर वैक्सीन लगवानी है। और हालांकि उस वक्त भी बताया जा रहा था कि कोई इतना फर्क नहीं है, वैक्सीन करवाएं, कोई भी करवा रहे हैं आपको वैक्सीन, वो उतनी ही इफेक्टिव होती है। बात यह कि जब आप वैक्सीन की इफेक्टिवनेस की बात करते हैं उसमें दो चीजें आती हैं। एक तो वैक्सीन की अपनी जो उसकी खसूसियत होती है, दूसरा जो इंसान जिसको लगाई जाती है उसके होस्ट फैक्टर भी इसमें काम करते हैं। तो इस तरह ये सभी पे एक जैसा वो इसका असर नहीं हो सकता। मगर जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो यह कि साउथ अफ्रीका में भी जो वैक्सीनेशन है उसके रेशो बहुत कम है, अराउंड 24% है, पाकिस्तान के बराबर ही। तो उस पे ये एक कंसर्न है कि जो कंट्रीज जहाँ पे ये वैक्सीनेशन अच्छी तरह से नहीं हो पा रही वो ज़्यादा वल्नरेबल है। पाकिस्तान में भी यही खतरा है कि हमारी बहुत सी पॉपुलेशन जो है 75% पॉपुलेशन अभी तक वैक्सीनेटेड नहीं है। तो अगर ये इसकी वैक्सीनेटेड होगी तो यकीनी तौर पे ये उतना इफेक्टिव नहीं हो पाएगा, और साउथ अफ्रीका का भी ये बड़ा रीज़न है। अब सर थोड़ा सा हमें हमारे व्यूअर्स को थोड़ा आसान करके और बताइए कि अब जितने 25% आप लोगों ने बताया कि वैक्सीन लगा चुके हैं, अगर लार्जली ने तो हमारे यहाँ चाइनीज़ वैक्सीन लगाई है, अगर मैंने या किसी ने चाइनीज़ वैक्सीन लगाई है और मैं चाहता हूँ कि इस वेरिएंट के डर से या इसके खौफ से मुझे बूस्टर शॉट लगवाने चाहिए फाइज़र के, तो क्या ये लगवाना पॉसिबल है? मतलब मैं चाइनीज़ के बाद अगर फाइज़र लगवा लूँ, विल दैट वर्क? नंबर 1 एंड नंबर 2 इज़ कि बूस्टर शॉट इटसेल्फ जो है ये वेरिएंट हो या ना हो, वो कितना अहम और कितना ज़रूरी है हमारे लिए? अच्छा, जहाँ तक बूस्टर का जो ताल्लुक है तो वो बूस्टर तो अब रेकमेंड की जा रही है अक्सर जगहों पे कि आप बूस्टर डोज लगवा लें, क्योंकि आपके वो जो लेवल्स हैं कुछ 6 महीने के बाद वो कम होना शुरू हो जाते हैं। मगर इसमें जो एक डिबेट है वो डिबेट ये है कि आप जो एंटीबॉडीज जिस तरीके से टेस्ट करते हैं, जो एंटीबॉडीज जो कि आम टेस्ट किया जाता है जो कहते हैं कि आपकी कम होनी शुरू हो जाएगी, उसका क्या रोल है? अभी तक हमें ये नहीं मालूम कि उसका कितना लेवल होना चाहिए जिस पे आप प्रोटेक्ट होंगे। और नंबर 2, ये सिर्फ ये एंटीबॉडी जो टेस्ट की जाती है लेबोरेटरी में यही काफ़ी नहीं है, इसके अलावा भी होती है। जैसे मेमोरी सेल्स होते हैं कि मेमोरी में वो चली जाती है, जब कभी वो इन्फेक्शन होती है तो मेमोरी सेल्स एक ऑर्डर देते हैं दूसरे सेल्स को, भाई एंटीबॉडी बनाना शुरू कर दो। इसकी मैं मिसाल दूंगा इस तरह
کہ جیسے جب جنگ کا خطرہ ہوتا ہے، جب جنگ ہو رہی ہوتی، فوج بارڈرز پہ باہر نظر آتی ہے فوج، لیکن جب وہ خطرہ ٹل جاتا ہے فوج اپنے بیرکس میں واپس چلی جاتی ہے. لیکن جب فیوچر میں جب بھی خطرہ ہوگا فوج دوبارہ واپس فیلڈ میں آ جائے گی. تو اسی طرح یہ جو بی سیلز ہیں، جو اینٹی باڈیز ہیں، جس کو ٹیسٹ کیا جاتا وہ فوج ہے باہر جو آپ کو نظر آتی ہے اس کو ٹیسٹ کرتی ہے. لیکن جب وہ چلی جائے گی واپس بیرکس میں، اٹ ڈز ناٹ مین اسٹل کہ وہاں پہ امیونٹی نہیں ہے. وہ پھر بھی جب ضرورت پڑے گی تو وہ آ سکتے ہیں. اس کی دوسری مثال ہے، آپ نے دیکھا ہوگا بہت سے لوگوں نے سیکنڈ ڈوز جب ویکسینیشن کروائی تھی اس کے بعد بھی انہیں کورونا ہوا تھا. لوگوں نے کہا جی ہم نے 2 ڈوز لگوائی ہیں اس کے بعد کورونا. تو یہ 100% پروٹیکشن نہیں دیتا. کس چیز کی پروٹیکشن ہوتی ہے کہ سیریس ڈیزیز سے آپ کو بچاتا ہے. اس کی کافی 90% تک چانسز ہوتے ہیں کہ آپ سیریس ڈیزیز نہ ہو. جہاں تک اومیکرون کی بات کرتے ہیں تو ابھی از ٹو ارلی کہ کیا جو اس وقت ویکسینز لگائی جا چکی ہیں وہ کس حد تک پروٹیکشن دیں گی. شاید 2-3 ہفتے تک پتہ چلے گا. ابھی تک جو کیسز آئے ہیں وہ بڑے مائلڈ سے ہیں، ان میں مسلز پینز ہیں، ایکس اینڈ پینز زیادہ ہوئی ہیں. کوئی اتنا سیریس کیس ابھی تک رپورٹ نہیں ہوا. تو یہ ایک اچھی خبر ہے، خوشائن بات ہے کہ یہ اس طرح سے سیریس نہیں ہے جس طرح کہ ڈیلٹا وائرس جب یہ آیا تھا اور انڈیا میں آپ نے دیکھا تو کس تیزی کے ساتھ یہ پھیلا اور کتنا یہ سویر ہوا تھا کہ لوگ فوری طور پہ انہیں آکسیجن کی ضرورت پڑتی تھی، وہ آئی سی یو میں جا رہے. ابھی تک جو اطلاعات ہیں اس میں وہ چیز نہیں ہے. انفیکٹ میں ضرور ہے ساؤتھ افریقہ میں کوئی اطلاعات نہیں آئی ہے. میں آپ کی بات سمجھ گیا. میں ایک چیز اور جاننا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اب جس طرح یہ ویریئنٹ آیا ہے، اس سے قبل آپ نے ذکر کیا ڈیلٹا ویریئنٹ آیا انڈیا میں، اس نے بڑی تباہی مچائی. یہ بتائیں کہ اوور آل کووڈ جو ایگزسٹ کر رہا ہے دنیا بھر میں، اس کے ٹیپر ڈاؤن ہونے میں کوئی ٹینٹیو آپ عرصہ بتا سکتے ہیں کہ جی اتنا 2 سال 1 سال 3 سال اتنا عرصہ لگ جائے گا؟ ماضی میں بھی ایسے وائرسز ایسے پینڈیمک آئے اور وقت کے ساتھ وہ ٹیپر ڈاؤن ہو گئے. ہم ابھی کس پوزیشن پہ کھڑے ہیں، کون سے دھارے پہ ہم کھڑے ہوئے ہیں اوور آل دنیا میں بھی اور پاکستان میں بھی؟ دیکھیں وائرس سے جب ایک کمیونٹی میں بن جاتی ہے تو وائرس کو پھیلنے کے چانسز کم ہو جاتے ہیں. وہ امیونٹی کیسے آئے گی؟ ایک تو یہ کہ ویکسینیشن کروائے جائے اس سے آپ کی امیونٹی آتی ہے. دوسری یہ کہ آپ کو انفیکشن ہو جائے، خواہ وہ سمٹمز کے ساتھ ہو یا بغیر کسی علامات کے ہو، تو وہ پھر اس میں امیونٹی مل جاتی ہے. تو جب یہ 2019 میں آیا تھا دسمبر میں اور 2020 میں مجھے اچھی طرح سے یاد ہے تو کچھ سائنسدان اس وقت یہ کہہ رہے تھے کہ یہ سپٹمبر تک یہ چلے گا. تو بلکہ ہم لوگ حیران ہوتے تھے 8-9 مہینے چلے گا. پھر کسی نے کہا یہ 2022 تک چلے گا. اور اس وقت یہ یقین نہیں آ رہا تھا کہ 2022 کیسے ہو سکتا ہے. ہم 2022 میں داخل ہو رہے ہیں اور ایک نیا ویریئنٹ آ رہا ہے. تو آئی تھنک اس کے کسی طرح کی بھی پریڈکشن کرنی بہت مشکل ہے. اس کا ایک ہی ہے، جیسے ہمارے یہاں پاکستان میں فارچونیٹ اللہ کا بڑا کرم رہا ہے کہ ہمارے کچھ نہ کرنے کے باوجود ہماری جو انفیکشن ریٹ بہت کم تھا، کچھ ملکوں میں بہت زیادہ ہے. اس کے جو فیکٹرز ہیں اس کے متعلق تو کچھ نہیں کہا جا سکتا، اسپیکولیٹ کیا جا سکتا ہے، گیس کیا جا سکتا ہے. تو شاید ہم اس کے ساتھ ہمیں we have to live with it کہ جس طرح فلو ویکسین ہوتا ہے، فلو سیزنل فلو ہوتا ہے، ہر دفعہ نئی اسٹرین آتی ہے، جو فلو شاٹ لگائے جاتے ہیں وہ پچھلی جو نئی اسٹرین ہوتی ہے اس کے مطابق لگائے جاتے ہیں. شاید اس کا بھی وہی حال ہوگا کہ ہر سیزن میں نئے ویریئنٹ کے آپ کو شارٹس لگیں گے اور اس کے ساتھ ہی پرابلی ہمیں کچھ عرصے تک رہنا ہوگا.